पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाक फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पे कब्जा जारी है। अफगान फौजी पाक फौज को आता देखकर भाग खड़े हुए हैं। पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाक फौज की फायरिंग से सेक्टर की बेशतर पोस्टें तबाह हो चुकी हैं। जी बिल्कुल, पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाकिस्तानी फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पे कब्जा जारी है। अफगान फौजी पाक फौज को आता देखकर भाग गए। पाक फौज की फायरिंग से सेक्टर की बेशतर पोस्टें भी तबाह हो गई हैं। अब तक की इतलात के मुताबिक 19 पोस्टों पर पाकिस्तानी फौज ने बाकायदा तौर पर कब्जा कर लिया है। और ये है कि अब तक की जो लेटेस्ट जो डेवलपमेंट आपके सामने हम रखने लगे हैं, उसमें पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा भी लहरा दिया है। इसके साथ साथ आपको आगाह कर रहे हैं, स्क्रीन पर आप ये मनाजिर बराह रास्त भी मुलाहिजा फरमा सकते हैं, जिसमें एक पोस्ट की छत पर पाकिस्तानी झंडा लहराता हुआ आपको बराह रास्त नजर भी आ रहा है। पाकिस्तानी फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पर कब्जा जारी है। अफगान फौजी पाक फौज को आता देखकर भाग गए हैं। पाक फौज की फायरिंग से सेक्टर की बेशतर पोस्टें भी तबाह हो चुकी हैं। पाकिस्तानी फौज ने अफगान पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। आप हमारी स्क्रीन पर भी, सुनो न्यूज़ की स्क्रीन पर भी आप ये मनाजिर बराह रास्त मुलाहिजा फरमा सकते हैं, जिसमें एक पोस्ट की छत पर पाकिस्तान का झंडा लहराता हुआ नजर आ रहा है। पाकिस्तानी फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाकिस्तानी फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पे कब्जा जारी है। अफगान फौजी पाक फौज को आता देखकर भाग गए हैं। पाक फौज की फायरिंग से सेक्टर की बेशतर पोस्टें भी तबाह हो चुकी हैं। भारी हथियारों से भरपूर महारत से अफगान पोस्टों पर यह हमला किया गया है। कामयाबी हासिल हुई है और ये कामयाबी झंडे की शक्ल में है, जो बराह रास्त स्क्रीन्स पर आप देख सकते हैं कि पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाकिस्तान फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पर कब्जे का सिलसिला जारी है। अफगान फौजी पाक फौज को आता देखकर भाग खड़े हुए हैं और तितर बितर हो गए। पाक फौज की फायरिंग से सेक्टर की बेशतर पोस्टें भी तबाह हुई हैं। पाकिस्तान आर्मी की ये कामयाबी अब बराह रास्त आप अपनी आंखों से देख सकते हैं झंडे की शक्ल में। पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। पाकिस्तान फौज की जानिब से अफगान पोस्टों पर कब्जे का सिलसिला जारी है। अफगान फौजी पाक फौज को आता देखकर भाग खड़े हुए और पाक फौज की फायरिंग से सेक्टर की बेशतर पोस्टें तबाह हो गई हैं। इसी वाले से मज़ीद बात करते हैं। डिप्टी ब्यूरो चीफ गजाला नौरीन हमारे साथ मौजूद हैं। गजाला, मज़ीद आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, 3 बड़ी अपडेट्स जो कि गुज़िश्ता 10 मिनट के अंदर ही मौसूल हुई हैं और पाकिस्तान की बड़ी कामयाबियां हैं। एक तो जी पाकिस्तान ने तालिबान फोर्सेस का मनोजबा कैंप 2 था, इससे कबल हमने बताया था कि मनोजबा कैंप 1 जिसको तबाह किया गया था पाकिस्तान की फोर्सेस की जानिब से, अब सिक्योरिटी ज़राए तस्दीक कर रहे हैं कि मनोजबा कैंप 2 पर कामयाब स्ट्राइक की है पाकिस्तान ने। तालिबान फोर्सेस का ये कैंप था जहां पर कामयाब स्ट्राइक की गई है और पाकिस्तान फोर्सेस की जानिब से की गई इस कैंप पे की गई इस कार्रवाई के नतीजे में भी जो मनोजबा कैंप 2 है वो मुकम्मल तबाह हो गया है। स्क्रीन पर इस हवाले से जो फुटेजेस हैं, जो वीडियोस हैं, वो भी देखी जा सकती हैं, वो भी मौसूल हुई हैं। मुसद्दिका जराए से ये इतला मौसूल हो रही है कि तालिबान का मनोजबा कैंप 2, इससे कबल हमने मनोजबा 1 के हवाले से इतला दी थी, अब मनोजबा कैंप 2 के हवाले से ये इतला सामने आ रही है कि उसे भी पाकिस्तान की फोर्सेस ने मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है। और वहां पे भी दर्जनों की तादाद में तालिबान थे, सिपाही थे, खारजी थे, जिनके हलाक होने की मुसद्दिका इतलात भी मौसूल हुई हैं। इसके साथ ही एक और बड़ी कामयाबी जो कि पाकिस्तान को मिली, अंगूर अड्डा, जिसके हवाले से बड़ी डिटेल में इससे पहले हम बात कर चुके। एक बड़ी कामयाबी पाकिस्तान को मिली थी अंगूर अड्डा, जनूबी वजीरिस्तान। वहां पर अब पाक फौज ने जो अफगानी पोस्टें मौजूद थी वहां पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया है। इससे कबल बताया था कि 19 चेक पोस्टें, अंगूर अड्डा भी जिनमें शामिल थी, जहां पे पाकिस्तान का कब्जा हुआ है। पाकिस्तान ने हमला किया। कामयाब हमले के नतीजे में जो वहां पे मौजूद तालिबान थे, सिपाही थे, ख्वारिज थे, वो या तो हलाक हुए या फिर दुम दबाकर फरार हुए। और उनकी फरार होने के बाद पाकिस्तान के जो फोर्सेज थी वो वहां पर गई, उन्होंने वहां पर कब्जा किया और अब पाक फौज ने अफगानी पोस्टों पर, अंगूर अड्डा जनूबी वजीरिस्तान में मौजूद इन पोस्टों पर पाकिस्तान का झंडा भी लहरा दिया है। पाकिस्तान का ये लहराता हुआ झंडा जो कि पाकिस्तान की फतह की अलामत है, पाकिस्तान की कामयाबी की अलामत है और पाक फोर्सेस के उन जवानों की उस मेहनत की अलामत है जो कि वो रात से यहाँ पर जारी है। उसके नतीजे में इस वक्त पाकिस्तान का झंडा लहरा रहा है अफगानी पोस्टों पर। अफगानी फौजी पाक फौज को आता देख के भाग गए, बहुत सारे मर चुके थे, कुछ जख्मी थे, जो बाकी मौजूद थे
تھے وہ بھاگ گئے ہیں پاک فوج کی فائرنگ سے۔ اس سیکٹر کی انگور اڈا سیکٹر کے حوالے سے میں یہاں پہ بتا رہی ہوں بیشتر پوسٹیں تباہ ہو چکی ہیں۔ رات یہ سے پاکستان جی فوج غزالہ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پاک فوج نے افغانی پوسٹوں پہ پاکستان کا جھنڈا باقاعدہ طور پر لہرا دیا گیا ہے۔ پاکستانی فوج کی جانب سے افغان پوسٹوں پہ قبضہ جاری ہے۔ افغان فوجی پاک فوج کو آتا دیکھ کر دم دبا کر بھاگ گئے ہیں۔ پاک فوج کی فائرنگ سے سیکٹر کی بیشتر پوسٹیں بھی تباہ ہو چکی ہیں۔ اس سے پہلے منوجبہ 1 اور اب منوجبہ 2 پر باقاعدہ طور پر پاکستانی جھنڈا لہراتا ہوا آپ ہماری سنو نیوز کی اسکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اس سے پہلے درانی کیمپ کو بھی کامیابی سے نشانہ بنایا گیا ہے اور اس سے پہلے انگور اڈا کو بھی مسمار کر دیا گیا ہے، اور اب پاک فوج نے افغانی پوسٹوں پہ پاکستان کا جھنڈا لہرا دیا ہے اور پاک فوج کی جانب سے افغان پوسٹوں پہ قبضے کا سلسلہ جاری و ساری ہے۔ افغان فوجی پاک فوج کو آتا دیکھ کر دم دبا کر بھاگ گئے۔ روشنی آپ دیکھ سکتے ہیں، صبح کا وقت ہے، یہ سبز ہلالی پرچم افغانستان کی سرزمین پر لہراتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پاک فوج کی افغان فورسز کے خلاف ایک اہم اور بڑی کامیابی ہے۔ پاک فوج نے افغانی پوسٹوں پر پاکستان کا جھنڈا لہرا دیا ہے۔ پاکستان فوج کی جانب سے افغان پوسٹوں پر قبضے کا سلسلہ جاری ہے۔ افغان فوجی پاک فوج کو آتا دیکھ کر بھاگ گئے ہیں۔ پاک فوج کی فائرنگ سے اس سیکٹر کی بیشتر پوسٹیں تباہ ہو چکی ہیں۔ براہ راست مناظر آپ دیکھ رہے ہیں، سبز ہلالی پرچم جو اس وقت افغانستان کی پوسٹ پر لہراتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور یہ پاک فوج نے افغانی پوسٹوں پر پاکستان کا جھنڈا لہرا دیا ہے۔ پاکستان فوج کی جانب سے افغان پوسٹوں پر قبضے کا سلسلہ جاری ہے۔ افغان فوجی پاک فوج کو آتا دیکھ کر بھاگ گئے ہیں۔ پاک فوج کی فائرنگ سے سیکٹر کی بیشتر پوسٹیں بھی تباہ ہو چکی ہیں۔ جی بالکل، اب تک کی ڈیولپمنٹس کے مطابق پاکستانی فوج نے افغان 19 پوسٹ پر قبضہ کر لیا ہے، اور یہ سنو نیوز کی سکرین پر آپ ملاحظہ فرما سکتے ہیں جس طریقے سے پاکستان کا سبز ہلالی پرچم افغانستان کی ہماری قابض شدہ فوج نے، ہماری پاکستانی فوج نے جس طریقے سے پوسٹ پر قبضہ کیا ہے اور اس پر سبز ہلالی پرچم بھی لہرا دیا ہے۔ پاک فوج نے افغانی پوسٹوں پہ پاکستان کا جھنڈا باقاعدہ طور پر لہرا دیا ہے۔ پاکستانی فوج کی جانب سے افغان پوسٹوں پہ قبضہ جاری ہے۔ افغان فوجی پاک فوج کو آتا دیکھ کر دم دبا کر بھاگ گئے ہیں۔ پاک فوج کی فائرنگ سے سیکٹر کی بیشتر پوسٹیں بھی تباہ ہو چکی ہیں۔ اس سے پہلے منوجبہ 1 کو تباہ کیا گیا ہے، اور اب جس پر پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہراتا ہوا آپ کو دکھائی دے رہا ہے، اور اس کے بعد دورانی کیمپ کو بھی کامیابی سے مسمار کر دیا گیا ہے، اس کو کامیابی سے نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انگور اڈا پر بھی پاکستان کا سبز ہلالی پرچم لہرا دیا گیا ہے۔ آپ ہماری سکرین پر براہ راست ملاحظہ فرما سکتے ہیں جس میں منوجبہ کیمپ 2 پر پاکستانی پرچم کو پاک فوج نے کامیابی سے وہاں پر اپنا جھنڈا لہرا دیا ہے۔ ٹھیک ہے، مزید بات کرتے ہیں۔ طارق حبیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طارق صاحب بتائیے گا کہ اس وقت پوسٹ پہ سبز ہلالی پرچم لہراتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جی بالکل، دیکھیں ہم رات کو جاگتے رہے، اپنی فوج کی کامیابیاں اور اپنی جو ہمارے پاس معلومات آ رہی تھی ہم اپنے ناظرین سے شیئر کرتے رہے، آپ بھی اور رات بھی ہم یہی بات کر رہے تھے کہ جب صبح کا سورج طلوع ہوگا تو انشاءاللہ ہمیں منظر تبدیل نظر آئے گا اور ہمیں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا خاتمہ نظر آئے گا۔ اب جب وہاں پہ ہمارا سبز ہلالی پرچم لہرا رہا ہے تو مطلب ہمیں کس حد تک خوشی ہے، ہم سجدہ شکر ادا کرتے ہیں اس پر کہ اللہ تعالیٰ نے دہشت گردی کا خاتمہ کیا، ہماری فورسز کو اتنی ہمت، اتنی توفیق دی۔ اس میں ہم جو کامیابیاں ہیں ان کے حوالے سے اگر جیسے پہلے ہم نے انگور اڈا کی ڈیٹیل بتائی، جی بالکل، اور اسی طریقے سے میں آپ کو دورانی کیمپ کے حوالے سے تھوڑا سا بتاؤں کیونکہ یہ مختلف جگہیں جو ہیں وہ وزٹ بھی کی ہوئی ہیں ایز اے جرنلسٹ میں نے۔ دورانی کیمپ جو ہے وہ بنیادی طور پہ رشیا کے خلاف ایکٹیو ہوئے جو گروپس تھے انہوں نے بنایا تھا، اور جیسے ہم پہلے گروپس کی بات کر رہے تھے تو دورانی کیمپ میں جو تھے وہ حزب اسلامی یعنی گلبدین حکمت یار، اور جو ہے وہ اس کے ساتھ جو دوسرا گروپ تھا وہ حزب اسلامی خالص یعنی محمد یونس خالص کا گروپ جو تھا، اور حرکت انقلاب اسلامی، یہ 3 گروپس یہاں سے ایکٹیو ہوتے تھے اور رشیا کے خلاف جو ہے وہ جہاد جاری رکھے ہوئے تھے۔